किसी गांव में बर्फी अपनी बेटी बबली के साथ रहा करती थी। बबली बहुत गरीब थी और इसका शौहर वफात पा चुका था। बर्फी अपना और अपनी बेटी का गुजारा करने के लिए लोगों के घर में काम किया करती थी। बबली की तनख्वाह से बामुश्किल माँ बेटी का गुजारा हुआ करता था। माँ, आज स्कूल की फीस जमा करवाने का आखिरी दिन है। मुझे फीस के पैसे दे दो। बेटी, अभी तो पैसे नहीं है मेरे पास। मैं मालकिन से कहा भी था कि मुझे तनख्वाह एडवांस में दे दें, मेरी बेटी की फीस जमा करानी है, लेकिन उन्होंने एडवांस देने से मना कर दिया। लेकिन माँ, फीस जमा ना करवाने पर टीचर मुझे रोज डांटती है और मेरी दोस्तें मेरा मजाक बनाती हैं। मैं फीस लिए बगैर नहीं जाऊंगी। हाँ। मेरी प्यारी बेटी, तुम आज स्कूल चली जाओ। इंशाअल्लाह आज मैं कोई बंदोबस्त कर लूँगी। लेकिन माँ, वो परी जिनके घर आप काम करती हैं, वो मेरा दूसरे बच्चों के साथ मिलकर बहुत मजाक बनाती है। मैं स्कूल नहीं जाऊंगी। बेटा, मैं तुम्हारी उस्तानी से बात कर लूँगी, वो तुमको नहीं डांटेगी। फिर बबली स्कूल चली जाती है और बर्फी अपने काम पर चली जाती है। उधर जाकर बर्फी अपनी मेम साहब से कहती है, मेम साहब, मुझे अगले महीने की तनख्वाह एडवांस में दे दें, मुझे अपनी बेटी की फीस जमा करानी है। तुम्हें हर बार तनख्वाह एडवांस में ही चाहिए होती है। तुम्हारा काम पर ध्यान कम होता है और पैसों पर ज्यादा। मेम साहब, आपकी बेटी परी और मेरी बेटी बबली एक ही क्लास में पढ़ती हैं। फीस जमा ना करवाने पर परी बबली का बहुत मजाक बनाती है। इस पर बर्फी की मालकिन बर्फी पर बहुत गुस्सा हो जाती है और कहती है, तुम्हारा क्या मतलब है कि मेरी बेटी परी गलत है? अरे, अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं हैं तो अपनी बेटी को किसी सस्ते स्कूल में डाल दो ना। इस पर बर्फी कहती है, मेम साहब, आप जानती हैं मेरी तो एक ही बेटी है, मैं तो इसे बहुत अच्छा पढ़ाना चाहती हूँ। ये कहकर बर्फी रोने लग जाती है। अच्छा अच्छा, बस करो। जाओ, जाते हुए ले जाना अपने पैसे और कल काम पर जल्दी आ जाना। तुम्हें पता है कल मेरी परी की सालगिरह है। बहुत मेहमान आने वाले हैं। जी मेम साहब। तुम सबको पता है कल मेरी सालगिरह है। तुम सबने कल ज़रूर आना है। मेरी माँ ने मेरे लिए सालगिरह पर बहुत बड़ी तकरीब का इंतज़ाम किया है। अरे बबली, तुम भी आ जाना अपनी माँ के साथ मेरी सालगिरह पर। हाँ हाँ, ज़रूर आ जाऊंगी। परी की सालगिरह एक बहुत बड़े हॉल में मुनक्किद होती है। उसके लिए एक बहुत बड़ा सा केक और गुब्बारे आए होते हैं और उसके लिए हर तरह से गिफ्ट्स भी आए होते हैं। परी अपने तमाम दोस्तों को केक देती है और परी बबली के पास केक लेकर आती है। जब बबली केक पकड़ने लगती है तो केक जानबूझकर नीचे फेंक देती है और बबली से कहती है, तुम्हें क्या लगा था मैंने तुम्हें यहाँ अपनी सालगिरह पर बुलाया है? अपना हुलिया देखा है तुमने किसी की सालगिरह पर आने वाला? तुम्हें पता भी है केक कैसा होता है? कभी खाया भी है तुमने इतना महंगा केक? तुम्हें मैंने यहाँ पर अपनी सालगिरह पर नहीं बल्कि बर्तन साफ करने के लिए बुलाया है। जाओ अपनी माँ के साथ जाकर बर्तन साफ करो और हाँ, ये फर्श भी अच्छे से साफ कर देना। परी और इसके तमाम दोस्त बबली पर हंसने लगते हैं। इस पर बबली कहती है, परी, ये तुमने अच्छा नहीं किया। क्यों किसी का मजाक बनाती हो? ये अच्छी बात नहीं है। अब तुम भी देखना, तुम मेरी सालगिरह आने वाली है, मैं भी तुमसे अच्छा फ्रॉक पहनूंगी और अच्छा केक लूंगी। तुम भी आना और देखना।
یہ سن کر پری ہنسنے لگتی ہے۔ تم غریب کی بیٹی مجھ سے اچھا کیک لاؤگی، ارے اور اچھے کپڑے پہنو گی۔ ببلی یہ سن کر رونا شروع ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، تم آنا اور دیکھ لینا میری سالگرہ پر۔ 2 دن بعد ببلی کی سالگرہ ہوتی ہے۔ ببلی اپنی ماں سے کہتی ہے، ماں، آج پری نے سب دوستوں کے ساتھ مل کر میرا بڑا مذاق بنایا ہے۔ 2 دن بعد میری بھی سالگرہ ہے۔ میں نے پری سے وعدہ کیا ہے کہ میں بھی اس سے اچھے کپڑے پہن کر سالگرہ مناؤں گی۔ اس پر برفی ببلی سے کہتی ہے، ببلی بیٹا، کوئی بات غصے میں کہنے سے پہلے سوچ لیتے ہیں کہ ہم اسے پورا بھی کر سکتے ہیں یا نہیں۔ مجھے نہیں پتا ماں، میں نے اپنے تمام دوستوں سے کہہ دیا ہے، اب تم جہاں سے مرضی انتظام کرو۔ بیٹا، تمہیں پتا ہے نا میرے پاس اتنے پیسے کہاں ہیں کہ میں تمہاری خواہشیں پوری کر سکوں۔ اس پر ببلی کہتی ہے، اب میں نے کہہ دیا ہے ماں، یوں تو پری کو موقع مل جائے گا میرا مذاق بنانے کا۔ اور یہ کہہ کر باہر نہر پر جا کر بیٹھ جاتی ہے۔ تبھی نہر سے آواز آتی ہے۔ ببلی، تم کیوں رو رہی ہو؟ ببلی آواز سن کر چونک جاتی ہے اور پھر نہر سے آواز آتی ہے، میں نوڈل ڈوڈل ہوں، تم یہاں پر آ کر بیٹھ کر مجھ سے باتیں کرتی تھی، میں تمہاری باتیں سن کر بہت خوش ہوا کرتی تھی، لیکن آج تم کیوں اداس ہو؟ اس پر ببلی کہتی ہے، نوڈل ڈوڈل، میری ماں بہت غریب ہے، میرے 2 دن بعد سالگرہ ہے، میں نے اپنے دوستوں کو سالگرہ کی تقریب کا کہہ دیا ہے، لیکن میری ماں کے پاس پیسے نہیں، ہم بہت غریب ہیں، وہ میری سالگرہ کیسے منائے گی؟ اس پر نوڈل ڈوڈل ہنس کر کہتی ہے بس اتنی سی بات، تم میری دوست ہو، تم اپنی سالگرہ کے دن اپنی تمام دوستوں کو لے کر آنا، تمہاری سالگرہ کی تقریب کا سارا انتظام ہو جائے گا۔ یہ سن کر ببلی بہت خوش ہو جاتی ہے۔ سالگرہ کے دن جب ببلی سو کر اٹھتی ہے تبھی ایک بہت پیارا سا فراک پڑا ہوتا ہے۔ ببلی خوش ہو کر فراک پہن لیتی ہے اور جب نہر پر جاتی ہے تو نہر میں سیڑھی لگی ہوتی ہے اور نہر کے نیچے ایک محل میں ببلی کی سالگرہ کی تقریب کا سارا انتظام ہوتا ہے اور ایک بہت بڑا سا کیک بھی پڑا ہوتا ہے۔ ببلی یہ دیکھ کر بہت خوش ہو جاتی ہے۔ جب پری اپنی دوستوں کے ساتھ آتی ہے تو ببلی کی سالگرہ کا اتنا انتظام دیکھ کر بہت حیران ہو جاتی ہے۔ ارے آؤ آؤ پری، میں نے تم سے کیا کہا تھا کہ میرے پاس تم سے زیادہ اچھے کپڑے اور کیک ہوگا، تم مجھے غریب ہونے کے طعنے دیا کرتی تھی نا، یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ تو اللہ تعالیٰ کی تقسیم ہے، کسی کو امیر بنایا ہے تو کسی کو غریب، یہ تو اس کی تقسیم ہے، تمہیں ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ پری یہ سن کر بہت شرمندہ ہو جاتی ہے اور کہتی ہے، مجھے معاف کر دو ببلی، میں آئندہ تمہیں کبھی غریب ہونے کے طعنے نہیں دوں گی، مجھے سمجھ آ گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو ایک دوسرے کی مدد کے لیے بنایا ہے، تم پلیز مجھے معاف کر دو۔ پھر ببلی اور پری ایک دوسرے کی بہت اچھی دوست بن جاتی ہیں۔ اگر آپ کو ہماری سٹوری اچھی لگی تو چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔